أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ صدق الله العظيم। कि सौ बार असिया राजी ते करिए शुक्र रब्बाना। कि सौ बार असिया राजी ते करिए शुक्र रब्बाना। ते साडी वंड मुहम्मद आया ते जिड़ा सरवर दोवां जहाना। ते साडी वंड मुहम्मद आया ते जिड़ा सरवर दोवां जहाना। ते लोक करानो लैकर जावन, ते लोक करानो लैकर जावन। उठ पेडां ते गाई ते असी करानो लैकर जाइए हौज कौसर दा साई। ते